रहमान डकैत की दी हुई मौत बड़ी कसाईनुमा होती है। आज से लियारी में बलूचों की हुकूमत होगी। सोच रहा हूं इन सब कामों के बदले मैं खुद की पार्टी को लेकर सियासत में कदम रखूं। रहमान को जो डकैत का लफ्ज़ दिया गया है वो ख़ासकर हम शुरू से कहते हुए हैं कि बहुत सी चीज़ें जो हैं ख़ासकर कराची के अंदर जो उर्दू मीडिया है, और उर्दू मीडिया जो है हम समझते हैं कि वो कराची के अंदर जो पुलिस अफसर्स होते थे ज़्यादातर उनकी ज़बानी या उनके ज़रिए वो सारे लोगों को खिताबात से नवाजते थे। हर रहमान के हवाले से ये है कि रहमान एक बंदा था, छोटे छोटे चीज़ों में ज़ाहिर है वो वाबस्ता रहा है, लेकिन उसका सबसे बड़ा काम ये था कि उसने अमन कमेटी बनाई थी लियारी के अंदर। अच्छा, अमन कमेटी कैसे बनी ये एक अलग कहानी है। वो कराची के जो हालात थे उस वक्त, आपको तो पता है कि कराची के अंदर एक तंजीम हुआ करती थी, लिसानी तंजीम थी, जो बिल्कुल एक रात में कराची प्रेस क्लब के सामने एक तकरीर से उसके बानी से ख़त्म हो गई थी। वो जो तंजीम थी उसने पूरे कराची में सिवाय सिंधी और बलोच इलाकों के उसने तमाम इलाकों पे अपना कब्ज़ा जमाया हुआ था। ये उस वक्त की बात है जब मुल्क में मार्शल लॉ था मुशर्रफ साहब का। मुशर्रफ साहब के मार्शल लॉ में पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ बिल्कुल ख़त्म थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो थी वो उस वक्त जो थी अताब में थी, और पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ ना होने की वजह से लियारी और इन इलाकों में एमक्यूएम की बेजा मदाखलत हो रही थी। और उस दौरान जो है एक नाम नेहाद लियारी टास्क फोर्स बनाई गई उस लिसानी तंजीम ने, जिसको चौधरी असलम जो है लीड करता था। अच्छा, चौधरी असलम लीड करने की वजह यह थी कि चौधरी असलम के बारे में तो सबको पता है कि वो एक ज़माने में एमक्यूएम के ख़िलाफ़ काम करता था। फिर उसके बाद वो एमक्यूएम से उसकी माफ़ी तलाफ़ी हुई, फिर उसको टास्क दिया गया कि आप लियारी के जो गैंग्स हैं या लियारी में जो चीज़ें होती हैं उसको क्रश करें। और हमारे लिए उस लिसानी तंजीम ने कहा कि हमारे लिए वहाँ पर रास्ता बनाए ताकि हम वहाँ दाखिल हों, क्योंकि वो ऐसे इलाके थे लियारी के वो इलाके थे जो उस लिसानी तंजीम के सामने खड़े हुए थे। अब यहाँ से रहमान बलोच जो है कुछ इलाके हमारे ऐसे होते हैं कि जैसे कि लियारी का एक बॉर्डर है हसन लश्करी विलेज और उस्मान आबाद, जो बॉर्डर होता है, बॉर्डर थे लियारी के, वहाँ पर इन्होंने जो बलोच आबादियाँ थी उस लिसानी तंजीम ने वहाँ पर उन बलोच आबादियों पे हमला करने की कोशिश की। तो यहाँ से रहमान का आगाज़ शुरू होता है, एज अ हीरो बनता है वो वहाँ पे उस वक्त, क्योंकि पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ नहीं हो रही थी, और जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज थी उनका किरदार भी हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा था। इस दौरान जो है वहाँ पर हसन लश्करी विलेज में एक वाक़या होता है उस्मानाबाद में बलोच आबादियों पे, तो रहमान अपने साथियों के साथ पहुँच के उनकी मदद करता है। और यहाँ से रहमान जो है एक रॉबिन हुड आप समझे या एक हीरो का किरदार अदा करता है कि वो उनकी जो है मदद को पहुंचता है और उनको रिपल्स करता है। बाकायदा उनका जो कब्जा होता है एमक्यूएम का या लिसानी तंजीम का, उसको वो ख़त्म करते हैं वहाँ से। यहाँ से वो शुरू होता है। फिर उसके बाद औरंगी टाउन का मामलात आते हैं। उसी लिसानी तंजीम जो है वो कराची के अंदर एक जो मकामी आबादी है उनके साथ मसादम होती है, मलीर के कुछ इलाके होते हैं इसी तरह से। तो यहाँ पर जब वो अपना रोल देखता है तो वो अपना रोल चेंज कर देता है। अच्छा, रोल कैसे चेंज करता है कि वो तमाम तर जो डैन्स होते हैं लियारी के अंदर वो ख़त्म करते हैं, बंदूकें वो नीचे कर देते हैं। अब उसमें जो है उसकी जहानत है या वो इतना शातिर होता है कि वो अपने आप को पॉलिटिकल जो है लिबादे में आ जाता है और लोगों का वो मसीहा बन जाता है, और पूरे लियारी में और जो बलोच इलाके होते हैं उसमें उसकी जो है पॉपुलैरिटी होती है कि इस शख्स ने हमें उन लोगों से बजाय होना ये चाहिए था कि रियासत के दूसरे इदारे थे या पुलिस होती है वो हरकत में आती और ये सारी चीज़ें उन्हें नहीं दी। लेकिन चूंकि उस लिसानी तंजीम का राज था और उस लिसानी तंजीम ने इनक्रोच करने की कोशिश की, तो यहाँ से वो सारी चीज़ें शुरू हो जाती है। देखिए, इंडिया का तो जो ये पूरी फिल्म है मैं समझता हूँ एक इमेजिनेशन है,
ایک فکشیس ہے. اس میں 70% اگر آپ جائیں گے لیاری کے بچوں سے بھی معلوم کریں گے تو وہ کہیں گے یہ فرضی چیزیں ہیں اور من گھڑت چیزیں، اس میں بہت سی چیزیں. اصل میں اس نے جو ٹارگٹ کرنا تھا وہ لیاری جیسے علاقے کو ٹارگٹ کرنا تھا، بجائے کہ دیکھیں لیاری کا ایک مثبت چہرہ ہے. لیاری وہ لیاری ہے جس نے پاکستان کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کا وجود لیاری سے ہوا ہے. اور بھٹو صاحب کا ایک کال تھا کہ اگر لیاری میں پیپلز پارٹی کو اگر نقصان پہنچایا گیا تو پورے پاکستان میں. تو وہ ایک سازش تھی کہ لیاری کے اندر خاص کر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی وہاں پر نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اس کے ووٹ بینک کو ڈیمیج کیا گیا اور وہاں پر باقاعدہ طریقے سے دو گروپوں میں لڑائی کروائی گئی ہے. اور اس کا تو میں خود چشمدید بلکہ گواہ ہوں کہ آصف علی زرداری نے ہم سے میٹنگ کی تھی جب جیل میں تھے مشرف دور میں. اس میں میں کمیٹی میں بھی موجود تھا اور آصف علی زرداری نے اس میں کہا تھا ہمیں کہ یار یہ جو گروپس کی لڑائی ہے اس کو ختم کریں، ان کو سب لوگوں کو بتائیں کہ یہ آپ کے لیے خطرناک ہے، میری پیپلز پارٹی کے لیے خطرناک ہے. کیونکہ جو لوگ ہیں جو انویزیبل فورسز ہیں وہ موقع کی تلاش میں ہے کہ وہ کسی طرح سے بھی یہاں پر انکروچ کریں اور ہمارا ووٹ بینک جو ہے وہ ختم کریں. تو ظاہر ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو جس طرح سے وہاں پر چیزوں کو پیش کیا گیا ہے، میں کہتا ہوں کہ بالکل ہی ایک من گھڑت چیزیں ہیں. اس کا کوئی سرے سے وجود نہیں ہے جس طرح اس کو خونخوار اور جس طرح سے جو پیش کیا گیا ہے. اور اس میں زیادہ تر ان کا یہ ٹارگٹ ہے کہ وہ رو جو ہے وہ کتنا طاقتور ہے، اور رو جو ہے وہ لیاری سمیت کراچی کے کسی حصے میں بھی آپریٹ کرتا ہے. میں سمجھتا ہوں اس طرح نہیں ہے کہ وہاں لیاری کے جو لوگ ہیں وہ ابھی بھی آپ جا کے دیکھیں وہاں پر فٹ بال ہے. اور لیاری کا جو اصل جو لوگ تھے ان کی جمہوریت کے لیے پاکستان میں جو ماشاء اللہ دور آئے، لیاری کے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، کوڑے کھائے ہیں، پھانسیاں کاٹی ہیں، جیلیں کاٹی ہیں، اور انہوں نے سٹرگل کی ہے جمہوریت کے لیے، نہ صرف بلکہ پورے پاکستان کے لیے بلکہ بلوچستان کی بھی جتنی پولیٹیکل پارٹیز تھے وہ لیاری سے بنی ہے. بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کا جو قیام ہے وہ لیاری سے ہوا ہے. اور لیاری نہ صرف بلوچستان بلکہ بیفور پارٹیشن ریشمی رومال تحریک کا مرکز رہا ہے. کانگریس کے لیڈر آتے تھے یہاں، مولانا باشانی صاحب آتے تھے یہاں پر. ابھی بھی جو ہے قدیمی جمعیت علماء ہند کے مدرسے قائم تھے. کھڈا جو ہے یہاں پر بڑے بڑی شخصیات تھے. ہارون فیملی کا وجود تھا جو پولیٹیکل تھا. گبول فیملی یہاں پر فیملی تھی جو راج کر. بھٹو صاحب خود یہاں آتے تھے. بے نظیر بھٹو صاحبہ کا بھی جو ہے وہاں گھر تھا. ایم آر ڈی کی جو تحریک ہے میں سمجھتا ہوں کہ لیاری کے لوگوں نے بے پناہ قربانیاں دیا. اور یہ جو انڈیا کی فلم ہے اس نے مسخ کرنے کی کوشش کی ہے لیاری کی تاریخ کو اور لیاری کے لوگوں کو ڈیک کر کے گینگسٹر سے یا ان کو بدماش ظاہر کر کے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک کوشش ہے اور یہ بہت بڑی سازش ہے جس میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت سے لوگ انوالو ہو سکتے ہیں. اس پہ تو چاہیے کہ کوئی فیکٹ فائنڈنگ مشن ہو اور اس کی تحقیقات ہونی چاہیے.